कोई मूवी बनाएगा। गाना ते नाना कटो क्यों मूवी बना रहे हो? हम किए क्यों ना बैठिए, मैं बीमार हूं, डॉक्टर से जा रही हूं। अच्छा लो जी, ये हीरा मंडी है। अभी भी ये देखिए, अभी भी बदतमीज़ी कर रही है ये खातून, अभी भी ये खातून बदतमीज़ी कर रही है। और इसका लहजा चेक करें आप। बदतमीजी कर रही है। ख्वाजा सरा यहाँ पर मौजूद थे और ख्वाजा सरा जो है ना, उन्होंने हमें देखा और दौड़ डाली, गायब हो गए थे। जितने भी कमरे बने हुए थे ये सारे खाली कर दिए गए हैं। यहाँ पर ज़्यादातर अब जूतों का कारोबार होता है। और आपने उस खातून की बदतमीज़ी चेक की, आपने किस तरह से, जाहिर सी बात है बदतमीज़ी कर रही थी वो खातून। और इस तरह की ज़ुबान इस्तेमाल करना उसने शुरू कर दिया कि मेरी मूवी मत बनाओ, मैं ये कर दूँगी, मैं वो कर दूँगी। यानी कि अभी भी बाअसर, यानी कि डर खौफ नहीं है। बंद कर दिए, ताले लगा दिए गए हैं। अब ये ताले नहीं खुल सकते, ना ये प्रॉपर्टी यहाँ पर सेल हो सकती है। यहाँ पर सिर्फ कारोबार अब हो सकता है, ना कि यहाँ पर कोई अच्छी फैमिली आकर यहाँ पर रिहाइश पजीर हो सकती है। उसकी वजह ये है कि ये बदनाम ज़माना गली है जिसको हीरा मंडी के नाम से जो है ना जाना जाता है। ये जो घर था नाज़रीन, ये उस नायका का घर था जिसको कहते हैं माइतिका और कालो। ये दोनों जो खातून थी, ये जो दोनों औरतें, जो माइतिका थी ये इनकी सरबरा थी। ये पासा की आवाज़ लगाते थे और सारी लड़कियाँ घरों के अंदर बंद होकर बाहर दरवाज़े बंद कर देती थी। जब मीडिया वाला यहाँ से चला जाता था, कोई मीडिया की टीम यहाँ से गुजर जाती थी, फिर उसके बाद फिर काम चल से चल शुरू होता था। जेड़ा कोई मूवी बनाएगा। गाना ते नाना कटो क्यों मूवी बना रहे हो? भैड़ी से बना रहे हो? गलत गल ना करो, हम किए क्यों ना बैठिए, मैं बीमार हूं, डॉक्टर से जा रही हूं। अच्छा बीमार हो, ठीक हो गया जी। लो जी, ये हीरा मंडी है अभी भी। और ये देखिए, अभी भी बदतमीज़ी कर रही है ये खातून, अभी भी ये खातून बदतमीज़ी कर रही है। और इसका लहजा चेक करें आप। बदतमीजी कर रही है। तू मूवी बनावे, तेनू कुछ ना कहिए। हाँ तो मूवी आप बाहर क्या कर रही हैं? नाज़रीन, ये हीरा मंडी है और अभी भी आपने बाहर देखा ख्वाजा सरा यहाँ पर मौजूद थे। और ख्वाजा सरा जो है ना, उन्होंने हमें देखा और दौड़ डाली, गायब हो गए थे। लेकिन अभी भी ट्रांसजेंडर ख्वाजा सरा जो है यहाँ पर गलत काम और गलत एक्टिविटी कर रहे हैं। लेकिन अब ज़्यादातर जो है ना, यहाँ पर जो है इन लोगों को निकाल दिया गया यहाँ से। जितने भी कमरे बने हुए थे ये सारे खाली कर दिए गए हैं। यहाँ पर ज़्यादातर अब जूतों का कारोबार होता है, जूतों का काम होता है। लेकिन यहाँ पर ज़्यादातर अब ट्रांसजेंडर ख्वाजा सरा जो है वो अभी भी मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? आप ठीक हैं? आप किधर जा रही हैं? घर है इधर आपका? बोल नहीं सकती आप? अच्छा घर है, ठीक है ठीक है। तो ये हालात है जी। और आपने उस खातून की बदतमीज़ी चेक की, आपने किस तरह से, जाहिर सी बात है बदतमीज़ी कर रही थी वो खातून। और ट्रांसजेंडर, जैसे कि आगे थोड़ा सा आगे जाएं तो साथ ही ट्रांसजेंडर है, उनका भी घर है। और वो जो ट्रांसजेंडर है, वो जो ख्वाजा सरा है, वो गलत एक्टिविटी करते हैं, गलत काम अभी भी यहाँ पर होता रहता है, लेकिन खुफिया तौर पर। जैसे उन्होंने हमें देखा, वो आगे से जो ख्वाजा सरा है वो फ़रार हो गए थे। लेकिन ये खातून यहाँ पर बैठी हुई थी। और जब खातून से हमने पूछा कि आप यहाँ पर क्या कर रही, तो साथ ही खातून बदतमीज़ी करना शुरू हो गई, गालियाँ देना शुरू हो गई। और इस तरह की ज़ुबान इस्तेमाल करना उसने शुरू कर दिया कि मेरी मूवी मत बनाओ, मैं ये कर दूँगी, मैं वो कर दूँगी। यानी कि अभी भी बाअसर, यानी कि डर खौफ नहीं है। और इस तरह के काम को रोकने में हम तो खैर दिखा सकते हैं, अब ज़ाहिर सी बात है पुलिस, साथ ही थाना टीबी सिटी यहाँ पर लगता है। SHO हसनैन साहब यहाँ पर है। और SHO हसनैन साहब की ये अच्छी कार्रवाई है कि इन्होंने बदनाम ज़माना, ये जो गली है हीरा मंडी, ये बाकायदा तौर पर जो है ना बंद कर दिए, ताले लगा दिए गए हैं। अब ये ताले नहीं खुल सकते, ना ये प्रॉपर्टी यहाँ पर सेल हो सकती है। यहाँ पर सिर्फ कारोबार अब हो सकता है, ना कि यहाँ पर कोई अच्छी फैमिली आकर यहाँ पर रिहाइश पजीर हो सकती है। उसकी वजह ये है कि ये बदनाम ज़माना गली है जिसको हीरा मंडी के नाम से जो है ना जाना जाता है। तो कोई भी अच्छी फैमिली होगी तो वो कहेगी हम यहाँ पर नहीं रह सकते। तो इसलिए जो है ना यहाँ पर छोटे छोटे कारखाने बन गए हैं, जूतों के कारखाने बन गए हैं यहाँ पर,
زیادہ تر موچی جو ہے وہ یہاں پر بیٹھے ہیں اور انہوں نے یہ پراپرٹی لے لی ہے، رینٹ پر لے لی ہے، کسی سے خرید لی ہے اور یہاں پر یہ کاروبار ہو رہا ہے۔ یہ جو گھر تھا ناظرین، یہ اس نائکا کا گھر تھا جس کو کہتے ہیں مائتیکا اور کالو۔ یہ دونوں جو خاتون تھی، یہ جو دونوں عورتیں، جو مائتیکا تھی یہ ان کی سربراہ تھی، یعنی کہ اس گلی کی سربراہ تھی اور انہوں نے یعنی کہ لڑکیاں رکھی ہوئی تھی یہاں پر جن سے غلط کام کرواتی تھی وہ مائتیکا، پھر وہ اللہ کو پیاری ہو گئی۔ اس کے بعد جو ہے کالو جو ہے اس نے اس کی جگہ اس کی سیٹ سنبھالی، لیکن یہ گھر مائتیکا کا تھا۔ آپ دیکھیں یہ پورے محلے میں یعنی کہ اس گلی میں ہیرا منڈی میں جو ہے نا یہی ایک گھر ہے جس کو ٹائل اور پتھر جو ہے اس کے لگا کر خوبصورت بنایا گیا ہے، کیونکہ یہ نائکا کا گھر تھا۔ اور یہ جو سیٹ تھی یہاں پر جو ہے باقاعدہ طور پر یہ جو دکان کے شٹر آپ دیکھ رہے ہیں، یہاں جو ہے نا اس جگہ پر اکثر مائتیکا جو ہے یہاں پر بیٹھی کرتی تھی۔ اور اگر کوئی میڈیا والا یہاں پر آئے یا کوئی پولیس والے، خیر ملازم یہاں پر آتے تھے، منتھلیاں لیتے تھے پولیس والے یہاں پر، جب بھی کوئی ملازم گزرتے تھے تو وہ منتھلیاں لیتے تھے، ان کے ہفتے لگے ہوئے تھے پولیس والوں کے۔ لیکن پھر اس کے بعد ایک دبنگ آفیسر آیا جس کا نام ہے حسنین، SHO تھانہ ٹی سٹی۔ پھر انہوں نے کہا کہ بھائی میں یہاں پر اپنے علاقے میں یہ گندگی جو ہے یہ نہیں پھیلنے دوں گا اور اس کو میں پراپر طریقے کے ساتھ بند کروں گا۔ تو وہی کام کیا حسنین نے، بڑی مطلب کاوش ہے ان کی کہ انہوں نے یہ گندا کام بند کیا۔ یہاں پر ناظرین لوگوں کے ساتھ ڈکیتیاں ہوتی تھی، جو لوگ مطلب کہ دوسرے شہروں سے یہاں پر آتے تھے اور ہیرا منڈی کا وزٹ کرتے تھے، جیسے کہ یہ عام شہری۔ میرے بھائی بات سنیں، کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہے؟ کہاں سے آ رہے ہو آپ؟ جی میں ادھر سے، ادھر سے کیا مطلب کام کیا کام کرتے ہو؟ میں ڈرائیونگ کرتا ہوں۔ ڈرائیونگ کرتے ہو؟ یہ کون سی جگہ ہے آپ کو پتہ ہے ہیرا منڈی؟ جی سنیا ہے؟ سنا ہے کہ پتہ ہے؟ نہیں سنا ہے۔ سنا ہے ہیرا منڈی ہے، یہاں پر خواتین یہاں پر دروازوں کے باہر کھڑی رہتی تھی پہلے۔ ویکیاں تو نہیں آیا، بولے سنیا ضرور، سنیا ضرور ہے، سنیا ضرور ہے۔ پتہ بھی ہوئے گا تو ایسے ہوں تو نہیں، چلاک بندے پہ ہیں۔ پتہ نہیں، پتہ پہلے یہاں پر اس طرح سے عام یہاں پر گزر نہیں سکتے تھے، مطلب کہ عام بندے کو لے جا کر اندر لوٹ لینا یہ وہ سارا جی جی معاملہ ہوتا تھا۔ ٹھیک ہے۔ تو اب تو کوئی مسئلہ نہیں ہے یہاں پر؟ جی کوئی نہیں، ہیں جی کوئی نہیں۔ آپ جا سکتے ہیں۔ تو خیر یہاں پر اس طرح کے موچی بھائی جو ہے نا جنہوں نے پراپرٹی لی ہے رینٹ پر اور کاروبار کر رہے ہیں، بزنس کر رہے ہیں۔ میں یہ بتا رہا تھا کہ جو دوسرے شہروں سے جو لوگ یہاں پر آتے تھے اور اس گلی کا وزٹ کرتے تھے، ان کو باقاعدہ طور پر لوٹا جاتا تھا، ان کے ساتھ ڈکیتی ہوتی تھی، ان کے کپڑے پھاڑ دیے جاتے تھے، ان کے پاکٹ سے جتنے پیسے تھے وہ نکال لیے جاتے تھے، یعنی کہ ننگا کر کے یہاں سے بھگایا جاتا تھا۔ تو ظاہر سی بات ہے قصور بھی ان کا ہے، ان مردوں کا تھا جو اس غلط راستے سے وہ گزرتے تھے۔ تو کہتے ہیں نا جیسے کرو گے ویسے پاؤ گے۔ تو خیر اب یہاں پر اس طرح کا کوئی مطلب کہ معاملہ نہیں ہے، ابھی بھی اکا دکا ہے اور خفیہ طریقے کے ساتھ یہ کام ہو رہا ہے۔ تو ابھی آپ نے وہ گفتگو چیک کی، وہ خاتون بھی اسی جگہ پر بیٹھی ہوئی تھی جہاں پر مائتیکا اور مائی کالو بیٹھتی تھی۔ یہ اس کی مطلب کہ پروفیشنل جگہ تھی۔ اگر کوئی میڈیا والا آتا تھا تو ان کا ایک ہی نعرہ ہوتا تھا، پاسا۔ یہ پاسا کی آواز لگاتے تھے اور ساری لڑکیاں گھروں کے اندر بند ہو کر باہر دروازے بند کر دیتی تھی۔ جب میڈیا والا یہاں سے چلا جاتا تھا، کوئی میڈیا کی ٹیم یہاں سے گزر جاتی تھی، پھر اس کے بعد پھر کام چل سے چل شروع ہوتا تھا۔ پولیس ملازم یہاں پر آتے تھے لیکن وہ اپنا ہفتہ اپنا مال اکٹھا کرنے کے لیے آتے تھے۔ لیکن خیر یہ بڑی کاوش ہے پولیس کی۔ اب حسنین SHO صاحب نے بڑا کارنامہ کر دکھایا اور باقاعدہ طور پر جو ہے نا اس گندگی کو یہاں سے ختم کیا اور اس علاقے کو صاف کر دیا۔ تو یہ بڑا دکھانا ضروری تھا۔ آگے چلتے ہیں، آپ کو فوٹیج دکھاتے ہیں، یہ حالات، اس پر آپ لوگ کیا کہتے ہیں؟